Subscribe to Dr. Saima Shahid's YouTube channel and hit the bell icon. अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर सामा शाहिद है और मैं आपसे अपने कुछ ख़यालात और मुशाहिदात शेयर करने के लिए हाज़िर हुई हूँ। हम जिस मौजू पे अब आजकल बात कर रहे हैं वो है माँ एक मकतबे इश्क की हैसियत से। अभी तक जो बात हुई थी कि अल्लाह ताला ने एक बच्चे को एक हसास रिकॉर्डिंग मशीन बना के भेजा है, वो अपनी माँ को एक मोहसिन की हैसियत से पहचान कर उसका लम्स यानी टच, खुशबू और मोहब्बत की हरारत अपने अंदर महफूज कर लेता है। उसका फितरत में मौजूद एहसान शनासी का जज्बा शुक्रगुजारी में और शुक्रगुजारी मोहब्बत में तब्दील हो जाती है। ये जज्बे अगर मिटने ना पाएँ और इनकी आबियारी की जाए तो बड़े होकर जब अल्लाह की नेमतों को देखकर एहसान का जज्बा उभरता है तो फितरी एहसान शनासी शुक्रगुजारी में और शुक्रगुजारी मोहब्बत में तब्दील हो जाती है और ये मोहब्बत बढ़ते बढ़ते इश्क में, एक अजीम जज्बा इश्क इलाही। आइए एक और ज़ाविये से इस मोहब्बत को, माँ और बच्चे की मोहब्बत को देखते हैं। मैं अक्सर सोचती हूँ कि एक लाउबाली सी लड़की माँ बनने के बाद कैसे एक हसास जिम्मेदार माँ के मुकद्दस रूप में आ जाती है। अल्लाह ताला का जो निज़ाम काम करता है, अब साइंस कुछ शवाहिदात पेश करती है और कुछ हमारे ऑब्जर्वेशन कि जब भी बच्चा माँ के साथ टच करता है उसके अंदर दो हार्मोन्स प्रोलैक्टिन और ऑक्सीटोसिन यकलख्त उनकी मिकदार बढ़ती है। इनका बुनियादी काम बच्चे के लिए दूध की पैदावार बढ़ाना और पीने में मदद करना, लेकिन ऑक्सीटोसिन का इजाफी काम भी होता है। इसको लव हार्मोन कहा जाता है, यानी जब जिस्म में ऑक्सीटोसिन पैदा होता है तो जज्बों में मोहब्बत की शिद्दत बढ़ जाती है। माँ में इस जज्बे की शिद्दत बढ़कर ममता में तब्दील हो जाती है। ममता जो इंसानी जज्बों में ताकतवर तरीन जज्बा है, जो माँ को अपनी भूख, प्यास, नींद भुलाकर बच्चे की छोटी से छोटी ज़रूरियात के लिए तड़पने पे मजबूर कर देता है, जो माँ को अपनी सारी तकलीफ़ें भुलाकर उसके लिए बड़ी से बड़ी कुर्बानी देने पर मजबूर कर देता है। आज हम देख रहे हैं कि हमारी नई नस्ल में बहुत सारे मसाइल बढ़ रहे हैं, ख़ास तौर पे नफ्सियाती और इखलाकी मसाइल। नफ्सियाती मसाइल जैसे कि डिप्रेशन, एंग्जाइटी, जज्बों में शिद्दत पसंदी, अजियत पसंदी, खुदकुशी के रुझानात, एडिक्शंस, पॉर्न एडिक्शन है, ड्रग एडिक्शन है, तशद्दुद के बढ़ते हुए रुझानात, ADHD, ऑटिज्म। दूसरी तरफ अखलाकी मसाइल में अगर हम देखें, बेहिसी, बेरहमी, खुदगर्जी, मफाद परस्ती, मादियत परस्ती, लादीनियत, ये सब चीज़ें बहुत तेज़ी से बढ़ रही हैं। अगर देखा जाए तो इन सब की बुनियाद में एक फैक्टर जो है मौजूद है वो मोहब्बत और तवज्जो की कमी और अपनी ज़ात के बेवकूफ़ होने का एहसास नज़र आता है। ऐसा क्यों है? अल्लाह ताला ने माँ और बच्चे को मोहब्बत के जिस डोर में बांध दिया है उसमें अज़लों से हमें माँ अपनी मोहब्बत और तवज्जो बच्चे पर लुटाती नज़र आती है। बच्चा माँ की आंखों से दुनिया को देखता है। माँ अपने बच्चे के चेहरे का हर रंग पहचानती है, पसंद, नापसंद, खुशी, गुस्सा, वो उसके तमाम रुझानात का अंदाज़ा बहुत अच्छे तरीके से लगा लेती है।
بچے کے مختلف عمر کے دور مختلف مسائل رکھتے ہیں، گھر کے مسائل، باہر کے مسائل، اسکول کے مسائل، کھیل کے میدان کے مسائل، ان سب کی نوعیت فرق ہوتی ہے، لیکن ماں چونکہ مکمل طور پہ ان سب میں توجہ رکھتی ہے، چنانچہ جب بھی کوئی نفسیاتی یا اخلاقی ناخوشگوار تبدیلی ہوتے دیکھتی ہے تو فوراً ایک ایسی حکمت عملی جس میں بچے کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو، جو اس کی عزت نفس کو نقصان نہ پہنچائے، جو اس کی شخصیت میں نکھار لے کر آئے، ایسے طریقے ڈھونڈتی ہے کہ اس ناخوشگوار تبدیلی کو درستگی میں تبدیل کر دیا جائے۔ اس لیے جب بھی بچوں میں کوئی بھی نفسیاتی یا اخلاقی مسائل بڑھتے نظر آ رہے ہوں تو ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ماں کہاں ناکام ہو رہی ہے۔ ماں بچے کے تمام احساسات میں شریک ہوتی ہے، خوشی میں، غم میں، کامیابی میں، ناکامی میں۔ جب وہ ان احساسات میں شریک ہو تو وہ ان کیفیات میں بہترین رویہ رکھنے کا سلیقہ سکھاتی ہے اور بچے کو کسی بھی کیفیت میں اکیلے پن کا احساس نہیں ہونے دیتی، جس سے بچے کے اندر وہ خود اعتمادی پیدا ہوتی ہے جو زندگی بھر اس نے اپنی ذات کے بے وقت ہونے کے خیال کو پاس بھی پھٹکنے نہیں دیتی۔ یوں سمجھ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے ماں کو ایک عظیم خدمتگار تو بنایا ہی ہے بچے کے لیے، لیکن اس میں ایک ماہر نفسیات کی خوبیاں بھی ہونی چاہیے، ایک پرخلوص دوست، ایک بہترین استاد جو دین اور دنیا کے تمام سبق نہ صرف اس کو سمجھا سکے بلکہ اتنا پختہ کروا دے جو وہ کبھی نہ بھول پائے۔ ماں کو ایک عظیم خزانے کے نگران کے طور پر بہت چوکنا رہنا چاہیے، ماں کو بہت دور اندیش ہونا چاہیے، اپنے آس پاس پلنے والے فتنوں کو جلد از جلد پہچان کر دور تک ان کے کیا نتائج ہوں گے ان کا اندازہ لگا کر ایسی حکمت عملی ترتیب دینی چاہیے کہ اس کے بچے اور ان کے بعد آنے والی نسلیں ان سے کیسے محفوظ رہ سکیں۔ آج کا جو دور ہے اس میں بدی اور شر کی قوتوں کی اس قدر شدت اور زور نظر آ رہا ہے کہ اس صورت میں ماں کی اہمیت اور ماں کی محنت کئی گنا زیادہ بڑھ گئی ہے، کیونکہ اس شر کی قوتوں کے مقابل کھڑا ہونے کے لیے جو خیر کی فوج تیار کرنی ہے ماں ہی کی ذمہ داری ہے۔ آج سے پہلے اس کی ضرورت کبھی اتنی نہیں محسوس کی گئی تھی۔ آپ اور میں آئے دن اپنے آس پاس نت نئے تعلیمی ادارے، مہنگے سے مہنگے، جدید سے جدید سہولیات سے آراستہ بنتے دیکھتے ہیں، لیکن تربیت کے کتنے ادارے بنتے دیکھے ہیں؟ دنیا میں تربیت کا ازل سے ایک ہی ادارہ تھا، ایک ہی ہے اور ایک ہی رہے گا، اور وہ ہے ماں۔ تو اس طرح ماں پہ بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں امہات المومنین اور صحابیات کے نقش قدم پر چل کر بہترین مسلمان اور کامیاب ترین انسان تربیت دینے کی توفیق عطا کریں۔ آمین ثم آمین۔